बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 11 मार्च बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे बड़े मार्के से एक दिन पहले इमरान खान ने गद्दारों पर कहर ढा दिया और कुछ एमपीएस का जरदारी को साथ देना महंगा पड़ गया। इसकी तफसील आपको बताऊंगा और इसके अलावा हम जानेंगे कि कैसे एहतसाब अदालत लाहौर में उस्मा बुखारी की हुई छित्रोल को भी आज डिस्कस करेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और आपके कोई सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। बड़ा मार्का जो कि कल ही होगा, जिसमें चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन सेनेट की सिलेक्शन के लिए एक बार फिर लेग पुलिंग शुरू हो गई है। एक बार फिर जो है वो हुकूमत और अपोजिशन जिसकी दीवारों में पहले ही दरारें आ चुकी हैं, जिसकी सफ़ों में पहले ही इंतशार फैल चुका है, जो नून लीग और पीपल्स पार्टी एक बड़े इख्तलाफ का, कल भी हमने इसका इजहार किया, उसका शिकार हो गए हैं, जिससे फ़ायदा उठाते हुए इमरान खान साहब ने छोटी जमातों का रोल इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट था, उनको अपने साथ मिलाने की कोशिश की है। और सादिक संजरानी साहब का नाम पेश करना यकीनन ये वो हम पल्ला और ख़ास तौर पर यूसुफ रज़ा गिलानी के साथ ये उनका होना ये जाहिर करता है कि कैसे जो है वो एक मुकाबले के लिए एक कॉन्टेस्टेंट जो इन्होंने मुतारिफ करवाया वो एक बड़ा जो है वो ऐसा इक़दाम है। इस सिलसिले में आपको बता दूं, पहले जब यूसुफ रज़ा गिलानी के खिलाफ अब्दुल हफीज शेख को मुतारिफ कराया गया तो वो एक उस तरह से नहीं था कि जिस तरह एक कंपटीशन हो सके, जिस तरह एक मुकाबला ऐसन तरीके से चल सके। लेकिन अब इस बार एक ऐसा शख्स मैदान में उतारा गया है जिसने जो है वो इसको हैंडल भी करना है, इसको चीज़ों को आगे भी लेके चलना है। और इस सिलसिले में इमरान खान का ये इकदाम यकीनन जो है वो बड़ा अहम हो गया है। और साथ ही साथ आपको बता दूं, जिन दो एमपीएस ने सिंध असेंबली में जो है वो पार्टी जो रुकनीत होती है और पार्टी डिसिप्लिनरी जो कमेटी होती है उसको फॉलो ना किया और उन्होंने साथ दिया पीपल्स पार्टी का सेनेट के इलेक्शन में सेनेटर्स मुंतखब कराने में, उन दोनों अफराद के खिलाफ आज बड़ी कार्रवाई की गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। इनमें असलम अबड़ो साहब हैं, PS1 जैकबाबाद से इनका ताल्लुक है। इसके अलावा PS18 से इनका ताल्लुक है, शहरियार शर साहब। इन दोनों की बुनियादी पार्टी रुकनीत को कैंसल कर दिया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। यकीनन ये ऐसा इकदाम है जिसको सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की जमाती कर सकती है, वरना अपना एहतसाब करने के लिए ये लोग सामने नहीं आते। अपना जिनका एहतसाब होना होता है ये इस तरह के सिचुएशन में सामने नहीं आते, मामले को दबा दिया जाता है। लेकिन इमरान खान वो वाहिद शख्स है जिसने पिछली बार 2018 में जब केपी असेंबली में लोगों ने पार्टी के जो डिसिप्लिन होता है, नज़्म ज़ब्त होता है, उसकी खिलाफ वर्जी की तो उन्हें भी निकाला गया, उन्हें भी सजाएं हुई, उन्हें भी पनिशमेंट की। और अब जबकि जो है वो इस बार ये सिलसिला हुआ है तो इस बार भी इन्होंने जो है वो पनिशमेंट दी है और यकीनन ये इसको जितना भी सराहा जाए वो कम है। अब देखते हैं कल के मार्के में क्या होता है। इसके साथ साथ आज आपको बता दूं, रमजान शुगर मिल केस में हमजा शहबाज की आज पेशी थी, उसमें नेमत एक गवाह हैं, उनको पेश किया जाना था, उनके बयानात रिकॉर्ड किए गए। इसके अलावा हमजा शहबाज की जो फिंगरप्रिंट्स हैं उनकी फोरेंसिक के लिए आज मुअज़्ज़ज़ एहतसाब अदालत लाहौर ने उसको जो है वो भिजवा दिया है फोरेंसिक लैब में। उसके बाद जो ही इसकी रिपोर्ट आएगी उसमें तो एक सिलसिला जो हमेशा नून लीग करती है और जब भी पेशी हो, चाहे शहबाज शरीफ की पेशी हो या फिर हमजा शहबाज की पेशी हो, ख्वाजा आसिफ की पेशी हो, राना सनौला की पेशी हो, नून लीग के जितने भी अफराद हैं जब ये मुअज़्ज़ज़ अदालतों में पेश होते हैं उस वक्त ये गुल्लू बट भी लेके आ जाते हैं। और ख़ास तौर पर जब जो है वो हमजा शहबाज की बारी और शहबाज शरीफ की बारी, इन गुल्लूबटों में और ज़्यादा जो है वो शिद्दत आ जाती है। यही सिलसिला आज भी हमें कुछ देखने को मिला, बदनज़मी। पिछली बार भी हमने बताया था कैसे शहबाज शरीफ को अदालत ने जो है वो इस बात पर बर्मी को और सिक्योरिटी ऑफिसर को बाकायदा तलब कर लिया गया था कि आप आएँ और हमें बताएं कि क्यों ये कमरा अदालत में इतना ज़्यादा मामूल से ज़्यादा रश कर देते हैं और गैर मुतल्लिका अफराद को निकालें, यहाँ से बाहर करें। और उस वक्त निकाल दिया गया था। लेकिन आज फिर जो है वो ये मामला देखने को आया और लीगी रहनुमा नंबर लेने के चक्कर में अपनी जमातों के, वैसे तो पता नहीं ये अंदर खाते क्या करते हैं, लेकिन नंबर लेने के चक्कर में उस्मा बुखारी जो हैं वो उनके एक नून लीग की रहनुमा हैं, उनको निकाला जब कमरा अदालत से। पुलिस एहलकारों के साथ उनकी जो है वो लड़ाई भी हुई है, शिद्दत भी हुई, जिसकी वजह से पुलिस अफराद ने उन्हें जो है वो पीछे धकेल दिया और उन्हें कहा कि हमें इजाज़त नहीं है तो लिहाजा हम जाने नहीं दे सकते। इस तरह की सिचुएशन मेरे ख्याल में इनको थोड़ा सा तहम्मुल, बर्दाश्त और बुर्द
بردباری سے مظاہرہ کرنا چاہیے، نہ کہ یہ کرنا چاہیے کہ یہ لوگ جو ہے وہ سامنے آ کر یہ سچویشن کر دیں کہ جی انا کا مسئلہ بنا رہے ہیں، نہیں ہم نے تو جانا ہی جانا ہے، جب ہمیں روکا گیا ہے تو پھر ہم نے ضرور جانا ہے. جیسے بلاول بھٹو کو پچھلے دنوں کوٹ لکھپت جیل کے باہر وہاں پہ تھوڑی دیر کے لیے روکا گیا تو انہوں نے کہا آپ مجھے جانتے نہیں ہیں کہ میں کون ہوں. تو یہ ان کا مائنڈ سیٹ ہے، جس طرح کا مائنڈ سیٹ انہوں نے پچھلے کچھ عرصے میں جب یہ لوگ اقتدار میں رہے ہیں اس دوران جو مائنڈ سیٹ انہوں نے ڈیولپ کیا ہے اس مائنڈ سیٹ کے تحت یہ لوگ چلتے ہیں. اور جس بھی ادارے میں ان کا جانا ہوتا ہے یہ کہتے ہیں کہ ادھر سے ہمیں نہ صرف پروٹوکول ملے بلکہ ادھر سے ہمیں جو ہے وہ بڑے شہنشاہانہ طریقے سے اندر لے کے جایا جائے، جیسے ان کے اپنے ادوار میں ہوتا رہا ہے. اور کیسے انہوں نے چاہے ان جیلوں کے اندر آنا جانا ہو یا باقی اداروں میں آنا جانا ہو، یہ لوگ پھر بادشاہ تھے، ان کے تو لمبی لمبی گاڑیوں کے 40 گاڑیوں کے پروٹوکول ہوتے تھے. اب جب کہ وہ پروٹوکول بھی ختم ہو گئے، اس کے ساتھ ساتھ اب یہ وہ رپیٹ کرنا چاہتے ہیں وہ دور، اور اب وہ دور تو واپس آنے والا نہیں ہے. لہٰذا ان کو جو ہے وہ اب سمجھ آ جانی چاہیے میرے خیال میں، کیونکہ ہر دفعہ ان کی جو ہے وہ درگت بن رہی ہے. اور خاص طور پر احتساب عدالت کے باہر یہ مجمع لگاتے ہیں، یہ ڈرامہ لگانے کی کوشش کرتے ہیں، میڈیا ہائپ کریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ان کی کوشش ہوتی ہے کسی نہ کسی طرح لوگوں کو ساتھ ملا کر ایسی سچویشن کریٹ کر دی جائے جس میں حالات ان کی طرف جو ہے وہ سازگار ہو سکیں. دوسری جانب آپ کو بتا دوں کل جب یہ 12 مارچ کو چیئرمین سینٹ کا الیکشن جو ہے وہ ہوگا، اس سلسلے میں حکومت اور دوسری جانب سے چھوٹی جماعتوں کا کردار اس میں بڑا اہم ہو گیا ہے. بلوچستان عوامی پارٹی ہو، بی این پی ہو، اس کے علاوہ اے این پی ہو، یہ ساری جماعتیں، کاف لیگ ہو یا باقی جماعتیں، چھوٹی جماعتیں جو ہے وہ ان کا کردار انتہائی اہمیت اختیار کر گیا ہے. اور کل بھی میں نے بتایا تھا کیسے جو ہے وہ ایک سیٹ میری فگرز کے مطابق جو ہے وہ ایک سیٹ جس میں اسحاق ڈار صاحب ہیں ان کی اوورال جو ہے وہ ان کا فگر تقریباً برابر آ رہا ہے، پی ڈی ایم اور اپوزیشن اور اس کا حکومت کا. تو دونوں جانب سے یہ کوشش ہوگی کہ کسی نہ کسی طرح اس بال کو جو ہے وہ اپنے کورٹ میں ڈالا جا سکے. حکومت بھی اس بار جو ہے وہ کسی قسم کی رعایت دینے کو تیار نہیں ہے. جو معاملہ آصف علی زرداری نے پچھلی بار کیا ہے، اس بار نہ صرف عمران خان صاحب بلکہ ان کی پوری کابینہ، شبلی فراز صاحب ہوں یا باقی لوگ ہوں، شیخ رشید احمد نے بھی اس کا اظہار کیا کہ اب کی بار حکومت ایسا سرپرائز دے گی کہ بلاول بھٹو زرداری حیران رہ جائیں گے. اور اندرون کھاتا جو اختلافات ہوئے ہیں نون لیگ اور خاص طور پر پیپلز پارٹی سے، اس سے بھرپور فائدہ اٹھایا ہے حکومتی جماعت نے، بھرپور جو ہے وہ اس حوالے سے اپنا ایک مدعا منوایا ہے اور انہوں نے کیسے اس کو ہینڈل کرنے کی کوشش کی. اور سب سے آخر پہ انہوں نے جو پتہ کھیلا عبدالغفور حیدری کا، عبدالغفور حیدری جو کہ ایک انتہائی سینیٹر، اکثر وہ سینیٹر رہے ہیں ان جے یو آئی ایف کی جانب سے، اور ان کو ڈپٹی چیئرمین کے سینٹ کی سیٹ کے لیے آفر کیا گیا. اب ڈپٹی چیئرمین کی سیٹ کے لیے جب آفر کیا گیا اس کے بعد جو ہے وہ ان کا بنتا ہی نہیں تھا کہ وہ اب ڈپٹی چیئرمین کی سیٹ تو انہوں نے لینی تھی، چاہے وہ پی ڈی ایم سے لیتے یا حکومت سے لیتے. اس بار جو ہے وہ حکومت نے انہیں آفر کر کے پی ڈی ایم کو مجبور کر دیا کہ پی ڈی ایم نے انہیں نہ صرف جو ہے وہ سیٹ دی بلکہ اپنے اندر جو ہے وہ مزید خلفشار انتشار کا باعث بھی بنے، جو کہ نون لیگ اور پیپل پارٹی کی صورت میں ہمارے سامنے آ گیا. کل رہی صحیح کسر نواز شریف کے بیان نے پوری کر دی، جب نواز شریف کہتا ہے کہ ہم جو ہے وہ اب استعفوں کے معاملے کی طرف جائیں گے اور ہمیں اقتدار حاصل کرنے کی کوئی لالچ نہیں ہے. اصل میں اقتدار حاصل کرنے کی آپ کو بڑی لالچ ہے. آپ کو لالے جو پڑ رہے ہیں وہ یہ کہ پیپلز پارٹی سینیٹ میں بھی اکثریت میں چلی گئی، ہمیں کیا ملا، نون لیگ کو کیا ملا. یہی بات تو پہلے ہم لوگ کہہ رہے تھے کہ کیسے نون لیگ پیپلز پارٹی میں ضم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اب جب یہ صورتحال آگے چلی تو یقیناً اس میں جو ہے وہ مزید تیزی آئے گی. آج تک کے لیے اتنا ہی. اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.